अस्सलाम वालेकुम जी। एक बहुत ही अलग से प्रोग्राम के साथ खदीजा महमूद शाहिद। अलग प्रोग्राम इसलिए कहा है क्योंकि जो मेहमान हैं वो बहुत ही अलग हैं, और वो अलग क्यों हैं, वो इस वजह से हैं क्योंकि वो खुद ही कहते हैं कि तुम हमें एहतियात से बरतो, तुम हमें एहतियात से बरतो, रह गए हैं हमारे जैसे कम। तो ये बहुत अच्छे शायर हैं फैसल साहब। इनसे बहुत सारी बातें करनी, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो शायरों ने हमें काफ़ी कंफ्यूजन में डाला हुआ है, और वो ये है कि गालिब ने तो कहा था कि खुलता किसी पे क्यों मेरे दिल का मामला, खुलता किसी पे क्यों मेरे दिल का मामला, शेरों के इंतखाब ने रुसवा किया मुझे। तो गालिब ने तो कहा है कि शेरों के इंतखाब ने अगर उन्हें रुसवा कर दिया, तो जब शेर लिखने वाला होता है फिर हम उसको किस कैटेगरी में डालेंगे, अगर मुंतखब करने वाला जो है वो रुसवा हो गया। तो खैर बहुत सारे सवाल हैं कि क्या मोहब्बत क्या होती है, इश्क क्या होता है, और क्या शायर बनने के लिए इश्क करना ज़रूरी है। इस जैसे और बहुत सारे सवालात जिनके मज़ेदार से जवाबात देंगे मेरे बहुत अच्छे भाई फैसल साहब। फैसल भाई कराची बेस्ड शायर हैं, इनसे भी पूछते हैं कि रोशनियों का शहर छोड़कर ये भावलपुर में जा बसे, नवाबों के महल के जहाँ पे दरबार नूर महल। 97 से शुरू करते हैं, जब मैंने माइग्रेट किया कराची से टुवर्ड बहावलपुर। उसकी वजह वहाँ का माहौल और हालात, जो आप भी जानती होंगी कि 90s में कराची के क्या हालात थे। तो बस फिर एजुकेशन के लिए इधर आना पड़ा। यहाँ रिलेटिव्स थे बहावलपुर में, यहाँ एजुकेशन कंप्लीट की, फिर गवर्नमेंट जॉब हो गई बहावलपुर में, तो स्टक हो गया, फैमिली कराची। तो अब समझे कि वेट हो रहा है कि तब मैं रिटायर हूँ और वापस कराची आ जाऊँ। आप जहाँ रहें खुश रहें। फैसल भाई अपने बारे में ये तो आपने इनिशियल थोड़ा सा बता दिया, अब देखने वालों को अपने बारे में मजीद थोड़ा सा बताएं कि ये शायरी के मैदान में कब कदम रखा, किस चीज ने शेर कहने पे मजबूर किया। लोग कहते हैं बचपन से था, चलें थोड़ा सा बताइए। ये शायरी मेरा ख्याल है कि आपके जीन में होती है, आपके खून में होती है। इसको जैसे वायरस है, इसको सिर्फ एक्टिव होना होता है। तो शायरी आपके अंदर होती है, बचपन से होती है। अब मैं कहूँ कि मैंने 3rd क्लास में पहला कुछ लिखा तो लोग यकीन नहीं करेंगे, उस वक्त एक्टिव होना शुरू हो गया। फिर लिखता रहा, लेकिन इससे कहते हैं कि जब औजान और आप अरूज समझ के एक प्रॉपर वे में लिखना शुरू करते हैं, उसके लिए आपको एक वक्त और एक रियाजत चाहिए होती है। वो मेरा ख्याल है कि जब मैं बहावलपुर आया 97 में, इसके बाद साल 1.5 साल जो मैंने असातिज़ा के साथ यहाँ लगाए, उसमें वो समझा, और 99 से और 98 99 से बाकायदा मैंने शेर कहना शुरू किया, जिसे हम लोग कहते हैं कि वजन में है, और प्रॉपर अब शायर 98 और 99 से। तो शायरी आपके अंदर होती है, निकलने का कोई वक्त नहीं होता। कुछ लोग बहुत जल्दी निकल आते हैं अपनी उम्र के हिस्से में, और कुछ लोग बहुत लेट जाके निकलते हैं। तो ये शायरी आपके अंदर है। तो इसको मैं ये समझूं कि भावलपुर की कुछ फिजाओं का भी असर था, क्योंकि ये बेल्ट बड़ी खूबसूरत जो है, ये मैंने कहा भावलपुर की जो यहाँ ये सराइकी बेल्ट है, यहाँ से भी बड़े क्रिएटिव और क्रिएटिविटी काफी निकलती है यहाँ से। क्या वहाँ के भी फिजाओं का असर है? जी, जनूबी पंजाब में बहुत अच्छे अच्छे शायर, ये मतलब हम लोग समझते हैं लाहौर और इस्लामाबाद जब जाते हैं तो हम समझते हैं कि बड़ा शायर सिर्फ बड़े शहर में होता है। ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। अब इस वक्त मतलब मेरे फेवरेट, आपके भी फेवरेट होंगे, अब्बास ताबिर साहब। बिल्कुल। तो वो अब मैलसी से उन्होंने सफर अपना शुरू किया और वो लाहौर शिफ्ट हुए। तो मेरा ख्याल है कि इलाके का ताल्लुक जो है वो एक बड़े शायर से नहीं हो सकता। अब हमारे सराइकी बेल्ट में शाकिर शुजाबादी बहुत बड़ा नाम है, वो यहाँ से। अच्छा, फिर ये है कि अब जनूबी पंजाब का नाम ले तो बहुत बड़े बड़े शायर यहाँ से, जुल्फ़िकार आदिल जो आपके पास कराची बैठे हैं, वो यहीं से हैं, हमारे नेबर से। अफजल खान साहब बहुत बड़ा नाम है, वो मेरे शहर से, बहावलपुर से। तो इस तरह और बहुत सारे शायर, मतलब कि ये बहुत जरखेज मट्टी है, ये मैंने देखा। मैं कश्मीर तक हो आया,
لیکن میں نے دیکھا کہ جو سب سے زرخیز مٹی ہے وہ آپ کی یہ بہاولپور، رحیم یار خان، صادق آباد میں جائیں تو کبیر اطہر صاحب کا نام آپ نہیں بھول سکتے، نہ ان کو لایا جا سکتا ہے، بہت بڑا نام ہے وہاں کا. تو یہ بیلٹ یا یہ مٹی بہت زرخیز ہے، تو شاید میرے اوپر بھی اسی کا اثر ہوا ہوگا. شاعری میں استاد کون ہے بھائی آپ کے؟ شاعری میں میرا خیال ہے کہ سب استاد ہوتے ہیں. آپ کوئی اچھی غزل پڑھیں اور آپ کو اگر کچھ سیکھنے کا موقع ملتا ہے، کوئی آپ کو اینگل ملتا ہے، تو سمجھیں کہ آپ وہ بھی استاد ہے. ویسے باقاعدہ میں نے یہاں جو اردو کے ہمارے تھے، میں بی ایس سی کر رہا تھا، تو اس وقت ہمارے یہاں پر استاد ہوتے تھے ہمارے ڈگری کالج میں، تو یہ اوزان اور عروض میں نے ان سے سیکھے، تو وہ میرے استاد تھے باقاعدہ. پہلا شعر پہلا سنا ہے؟ شعر، ہاں جی، پہلا شعر مجھے یاد ہے، کیونکہ وہ اس حوالے سے یاد ہے کہ وہ شعر میں نے احمد فراز صاحب کو سنایا، تو انہوں نے بہت داد دی، جس سے جسے کہتے ہیں بڑا حوصلہ ملا کہ اچھا میں شعر کہہ سکتا ہوں. وہ شعر میں آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں کہ آنکھیں دو تھیں مل کر روئیں، آنکھیں دو تھیں مل کر روئیں، دل تنہا تھا کب تک روتا. کیا بات ہے، بہت شکریہ. کیا آنکھیں بات. دو تھی مل کر روئیں، دل تنہا تھا کب تک روتا. اچھا فیصل بھائی، اب آپ کے ہی سوالات ہیں، وہ جو آپ ہی کے اشعار ہیں انہی سے میں نے سوالات نکالے ہیں. اچھا، جی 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 آپ نے کہا ہے کہ عشق میں ہجر ہی روایت ہے، عشق میں ہجر ہی روایت ہے، جی جی تیرا کوئی قصور ہے ہی نہیں. تو کیا جی واقعی ایسا ہوتا ہے کہ عشق کے نصیب میں ہجر ہی لکھا ہے؟ جی جی میرا اس پہ ایمان ہے کہ اگر ہم مسلمان ہیں تو اس پہ ایمان رکھنا پڑے گا، کیونکہ یہ آپ اوپر سے چلیں، جہاں سے عشق شروع ہوا وہیں سے ہجر شروع ہوا، یعنی کہ وہ انہوں نے بھی بھیجا نیچے، خود سے دور کیا، نور کو اپنے حصے کو بھی دور کیا. تو میرا خیال ہے ہجر روایت ہے. یہ آپ جتنے بھی قصے دیکھ لیں، کہانیاں دیکھ لیں، ہجر پہ اینڈ ہے. اور میرا خیال ہے کہ ہجر ہی آپ کے عشق کو مکمل کرتا ہے. اگر وہ ہجر نہیں ہوگا اس کے اندر تو عشق نہیں ہے، کم سے کم پھر وہ محبت ہے، پیار ہے، کچھ اور ہے. عشق کا جو آخری نقطہ ہے وہ ہجر ہے، وہی اس کو پایا تکمیل تک پہنچاتا ہے. کیا فرق ہے عشق میں، پیار میں، محبت میں؟ ہاں، سیڑھیاں ہیں، یہ سیڑھیاں ہیں. مطلب کہ آپ جیسے یہ انس سے شروع کریں، ایک انس ہوتا ہے، وہ گھر کے جانور، گھر کے پالتو پیٹ سے بھی انس ہو جاتا ہے، پھر پیار ہوتا ہے، پھر محبت ہوتی ہے. یہ سیڑھیاں ہیں، درجے ہیں سمپلی، اور آخری اور درجہ پھر عشق ہے. آپ نے کہا ہے کہ جو عشق کی منزل آپ نے کہا ہے کہ وہ ہجر ہے. عشق کا ہاں جی، یوں کہہ دیں کہ منزل یا اس کا جو جہاں پر جا کے وہ پک جاتا ہے، اختتام ہوتا ہے، وہ ہجر ہے، پھر آپ کا عشق مکمل ہے. اچھا فیصل بھائی، یہ بتائیں کہ شاعر بننے کے لیے محبت کرنی بہت ضروری ہوتی ہے؟ نہیں، احساس کا ہونا ضروری ہے. احساس آپ کے جو ہیں آپ وہ ہونے چاہیے. پھر جذبات ہیں وہ تو آپ لفظوں میں لے آتے ہیں. سب سے پہلے احساس ہونا چاہیے. جس شخص میں احساس نہیں ہے وہ لاکھ محبت کرتا رہے، لاکھ پیار کرتا رہے، میرا نہیں خیال کہ وہ شاعر بن سکتا ہے. احساس سب سے بڑی چیز ہے. مطلب آپ محسوس کریں، محسوسات آپ کے اندر جتنی زیادہ ہوں گی، ہر چیز کو دیکھنے کا آپ کا اینگل جو ہے وہ جتنا ڈفرینٹ ہوتا جائے گا، جتنی آپ کی سوچ گہری ہوتی جائے گی، وہ شاعری کو تقویت دیتی ہیں. یہ ساری چیزیں، پیار صرف اور صرف محبت تقویت نہیں دیتا. اور یہ ہے کہ ہجر ہو تو ہی شاعر بنتا ہے. اچھا شاعر میں اچھا سمجھا نہیں کہ شاعر اچھا شاعر بننے کے لیے ہجر کے مرحلے سے گزرنا ہوتا ہے. یہ بھی ضروری نہیں ہے. اچھے عشق کے لیے تو کہہ سکتے ہیں کہ ہجر سے گزرنا ضروری ہے، لیکن اچھا شاعر کے لیے ہجر کی بھی کوئی میرا خیال ہے ایسی قید نہیں ہے. آپ دیکھیں، شاعروں کو دیکھیں، اسٹڈی کریں، بڑے شاعر جتنے گزرے ہیں، میرا نہیں خیال کہ وہ
سارا دن عشق اور محبت میں ڈوبے رہتے تھے, وہ سارے کام کرتے تھے, وہ دنیا دار تھے, چلتے تھے سب کچھ, لیکن بہت اچھے, لیکن صرف ان کے دیکھنے کا اینگل, احساس اور محسوسات یہ ان کی ڈفرینٹ ہوتی ہیں تھوڑی سی, تو بس اس کی وجہ سے وہ لکھتے ہیں اور اچھا لکھتے ہیں. اچھا, آپ نے کہا ہے ایک جگہ کہ مجھ میں اب اور سکت باقی نہیں پٹنے کی, میں میسر ہوں جسے جتنا غنیمت سمجھ. جی ایسا کہا ہے میں مکر نہیں سکتا, میں نے کہا ہے ایسا. یہ کیوں کہا ہے, مجھے اس کہنے کی وجہ بتائیے پلیز. میرا خیال ہے کہ انسان تنگ آ جاتا ہے کبھی کبھی. آپ کسی کو مکمل مل نہیں سکتے. کوئی اگر آپ کو خواہش کرتا ہے کہ آپ مکمل میرے ہی رہیں تو ایسا ہو نہیں سکتا. یہ ہم لوگ انسان ٹکڑوں میں بٹے ہوئے ہیں, گھر کے اندر بھی, گھر سے باہر بھی, دوستوں میں, معاشرے میں, ہر جگہ پہ تھوڑے سے ہیں. تو یہ ان لوگوں کو سمجھایا ہے کہ میں جتنا تم لوگوں کو مل جاتا ہوں یہی غنیمت ہے, مکمل تو ملنے سے رہا اور کوئی بھی ملنے سے رہا. اچھا, پھر آپ نے ایک جگہ کہا ہے کہ جان جانے سے کون مرتا ہے, جان لوگ جانے مرتے ہیں. لوگ مرتے ہیں بھول جانے سے. کبھی جی یہ جی, تجربہ نہیں کیا ہے, یہ تجربہ بول رہا ہے, احساس بول رہا ہے, یا کچھ اور ہے؟ اس میں احساس بھی ہے اور ایکسپیرینس بھی ہے. اب میں 40+ ہوں, تو ایکسپیرینس میرا خیال ہے اس میں زیادہ بول رہا ہے, تو احساس بھی ہے. یہ ایکسپیرینسڈ ہے, یہ کافی شاعری انسان کی ایکسپیرینس ہوتی ہے. محبت کی ہے بھائی, محبت کی ہے. جی کی ہے. محبت کے بعد یہ شدت آئی ہے شاعری میں؟ نہیں ایسا بھی نہیں, کیونکہ اب تیسری کلاس کا بچہ جو شاعری لکھنا شروع ہو گیا اسے تو محبت کا کچھ پتہ بھی نہیں ہے. وہ تو میرا نہیں خیال, لیکن یہ آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ ساتھ, ہاں یہ چیزیں پیار, محبت, عشق, یہ چیزیں آپ کو بوسٹ کرتی ہیں, شاعری کو بوسٹ کرتی ہیں, آپ کی سوچ کو بوسٹ کرتی ہیں, یہ ایک راستہ دیتی ہیں آپ کو, ایک مطلب وے آپ کو مل جاتا ہے, یہ کہہ سکتے ہیں آپ. ان کے لیے پہلا شعر کیا کہا تھا؟ آنکھیں دو تھی مل کر روئی, دل تنہا تھا کب تک روتا. اچھا, اب تو آپ 98 میں کیا کہا تھا یہ بس کہہ دیا تھا, سمجھیں شاید یہ اندر کی آواز تھی, یہ فیلنگس تھی. اب آپ نے خاموش کرا دیا ہے کہ میں مزید کچھ پوچھ نہیں سکتی, کہ آپ تو آخر تک آ گئے کہ دل تنہا تھا کب تک روتا. بس. اچھا فیصل بھائی, ایکسٹریم چیزیں بعد میں پوچھوں گی, پہلے تو لائٹ چیزیں پہ بات کرتے ہیں. پسندیدہ شاعر کون ہے آپ کا؟ موجودہ دور کی بات کر رہی ہیں؟ میں اس بات کو اس طرح تھوڑا سا کہوں گی کہ میرے استاد ہیں سرمد صہبائی صاحب. جی انہوں نے کہا ہے کہ شاعر کا کوئی دور نہیں ہوتا. شاعر میں نے موجودہ دور اس لیے کہا کہ وہ زندہوں میں آ جائیں گی, تو زندہ ہیں, میں ان کا نام لوں, میں اس لیے پوچھ رہا تھا. دور تو ظاہری بات ہے, دور نہیں ہوتا. زندہ میں پوچھ رہی ہیں دونوں یا میں, پیچھے؟ دونوں میں. تو پہلے نمبر پہ تو وہی جو استاد و شعرا ہیں غالب, وہ تو لسٹ سے نہیں ہٹ سکتے. غالب کے بعد پھر بہت ایک تعداد ہے اچھے شعرا کی, جس میں میرے پسندیدہ شکیب صاحب ہیں, اور جمال احسانی صاحب ہیں, اور فیصل اجمی صاحب ہیں, اور اب آ جائیں ادھر تو عباس تابش صاحب, وہ میرے فیوریٹ ہیں. بھاولپور سے ہی اگر دیکھ لیں تو افضل خان صاحب میرے بہت فیوریٹ ہیں, اور لیاقت علی عاصم مرحوم, اللہ ان کو جنت نصیب عطا کرے, وہ میرے بہت فیوریٹ تھے, بہت اچھے دوست بھی تھے کراچی سے, وہ بہت اچھے شاعر تھے. ذوالفقار عادل صاحب بہت اچھے شاعر ہیں. تو اس طرح مطلب بہت اچھا کام ہو رہا ہے, بہت اچھا کام. کون سا شعر تھا جس نے سب سے پہلی بار دل پہ دستک دی, اور آپ نے کہا اب تو میں اس زمین پہ شعر کہوں گا؟ امجد اسلام امجد صاحب, مجھے ایک تو یہ بھی مطلب شکر ہے اللہ کا کہ میں نے ان کا ایک لائن آج تک لکھی ہوئی ہے, وہ ہے کہ وہ تیرے نصیب کی بارشیں کسی اور چھت پہ برس گئی,
दिले बेखबर मेरी बात सुन, उसे भूल जा, उसे भूल जा। तो ये बचपन से, ये मतलब बचपन से ये मैं सुनता था, तो दिमाग में ये बात थी। और अल्लाह का शुक्र है कि उनके साथ मैंने बहुत सारे मुशायरे पढ़ लिए। तो ये मेरे लिए बहुत एजाज की बात थी कि जिनके शेर से आपको एक मोटिवेशन होती है और आप उनके साथ बैठ के पढ़ रहे होते हैं, तो ये बहुत बड़ी बात। तो ये वो लाइन थी जो मैंने आपको सुनाई। उनके साथ बैठ जो गजल पढ़ी वो प्लीज मैं चाह रही हूँ कि मेरे देखने वालों को वो जरूर सुनाएं आप। गजल तो मैं कोई और सुना सकता हूँ, मुझे ये याद नहीं रहेगा क्योंकि वो मुशायरे की वीडियो तो होगी, मुझे याद नहीं कि वो मैंने कौन सी वहां गजलें पढ़ी हैं, लेकिन कोई और कहे तो मैं सुना देता हूँ। अपने पसंदीदा शायरों के सामने जो गजलें सुनाई हैं उनमें से कोई एक सुना दीजिए। वो तो बहुत सारी हैं। वो तो जैसे है कि कुछ भी हो मुझको हार गवारा कभी नहीं, कुछ भी हो मुझको हार गवारा कभी नहीं, वो क्या है कोई खेल में हारा कभी नहीं, वो क्या है कोई खेल में हारा कभी नहीं, दरपेश जिंदगी को कई हादसे रहे, दरपेश जिंदगी को कई हादसे रहे, लेकिन किसी मदद को पुकारा कभी नहीं, लेकिन किसी मदद को पुकारा कभी नहीं, जैसा किसी ने मुझको पुकारा मैं बन गया, जैसा किसी ने मुझको पुकारा मैं बन गया, किरदार अपना कोई भी मारा कभी नहीं, किरदार अपना कोई भी मारा कभी नहीं, मेरी तो ऐसे इश्क से तौबा कबूल कर, मेरी तो ऐसे इश्क से तौबा कबूल कर, हर सांस कह रही है दोबारा कभी नहीं, हर सांस कह रही है दोबारा कभी नहीं। बहुत शुक्रिया फैजल भाई, सुनाते जाएं, मैं अब कोई सवाल नहीं कर रही, अब मैं आपको सुनना चाहूंगी। अच्छा चलें, एक गजल और मैं आपको, करने वाले ने ही की देख इनायत कैसी, करने वाले ने ही की देख इनायत कैसी, तेरा फिर मुझसे गिला कैसा शिकायत कैसी, तेरा फिर मुझसे गिला कैसा शिकायत कैसी, अब हमें दूर से पहचान लिया जाता है, अब हमें दूर से पहचान लिया जाता है, इश्क में हम भी बना बैठे हैं सूरत कैसी, इश्क में हम भी बना बैठे हैं सूरत कैसी, क्यों खड़े मुंह को तके जाते हो मैं हारा हूं, क्यों खड़े मुंह को तके जाते हो मैं हारा हूं, मेरा सर काट के ले जाओ इजाजत कैसी, मेरा सर काट के ले जाओ इजाजत कैसी, कितनी आसानी से मैं खुलने लगा हूं सब पर, कितनी आसानी से मैं खुलने लगा हूं सब पर, खुद परेशान हूं कि बिगड़ी है ये आदत कैसी, खुद परेशान हूं कि बिगड़ी है ये आदत कैसी, रोजे मैशर मैं बताऊंगा तू क्या पूछेगा, रोजे मैशर मैं बताऊंगा तू क्या पूछेगा, एक मोहताज पे गुजरी है कयामत कैसी, एक मोहताज पे गुजरी है कयामत कैसी। बहुत शुक्रिया फैजल भाई, और अब खामोश नहीं होना प्लीज, सुनाए, बहुत लाजवाब। हाँ, मैं बस जैसे जैसे कि दो शेर मैं आपको सुनाता हूँ कि इन अंधेरों से खुद लड़ूंगा मैं, इन अंधेरों से खुद लड़ूंगा मैं, रोशनी अब नहीं करूंगा मैं, इन अंधेरों से खुद लड़ूंगा मैं, रोशनी अब नहीं करूंगा मैं, इश्क में पहले तय हुआ था क्या, इश्क में पहले तय हुआ था क्या, तेरा नुकसान भी भरूंगा मैं, इश्क में पहले तय हुआ था क्या, तेरा नुकसान भी भरूंगा मैं। और दो चार अशार के, क्यों ये अंदेशा जाने वाला नहीं, क्यों ये अंदेशा जाने वाला नहीं, लौट कर तू भी आने वाला नहीं, क्यों ये अंदेशा जाने वाला नहीं, लौट कर तू भी आने वाला नहीं, हमने पाले हैं ऐसे सारे गम, हमने पाले हैं ऐसे सारे गम जिनका कोई कमाने वाला नहीं, हमने पाले हैं ऐसे सारे गम जिनका कोई कमाने वाला नहीं,
इस बात पर किए सजदे, ये शेर मुलाजा कीजिएगा जरा। गिद्ध ने इस बात पर किए सजदे, कोई लाशा उठाने वाला नहीं। वाह, गिद्ध ने इस बात पर किए सजदे, कोई लाशा उठाने वाला नहीं। मैं बुरा ही सही मगर वाइस, मैं बुरा ही सही मगर वाइस, तेरी बातों में आने वाला नहीं, तेरी बातों में आने वाला नहीं। दो शेर और। देखना है कि सरे शाम कहाँ मिलता है, देखना है कि सरे शाम कहाँ मिलता है, दिल के बीमार को आराम कहाँ मिलता है। देखना है कि सरे शाम कहाँ मिलता है, दिल के बीमार को आराम कहाँ मिलता है। यूं मुशक्कत तो सभी लोग किए जाते हैं, यूं मुशक्कत तो सभी लोग किए जाते हैं, अपनी मर्जी का कोई काम कहाँ मिलता है, वाह, वाह, अपनी मर्जी का कोई काम कहाँ मिलता है। और एक गजल के कुछ अशार के, आग होते हैं कभी लोग धुआं होते हैं, आग होते हैं कभी लोग धुआं होते हैं, एक जैसे तो मियाँ हम भी कहाँ होते हैं, वाह। एक जैसे तो मियाँ हम भी कहाँ होते हैं। मैं गवाही में तुम्हें ख्वाब सुनाऊं अपना, मैं गवाही में तुम्हें ख्वाब सुनाऊं अपना, भेद मुझ पर तो खुदा के भी अया होते हैं, वाह, भेद मुझ पर तो खुदा के भी अया होते हैं। कोई तहलील भी कर देगा नहीं सोचा था, कोई तहलील भी कर देगा नहीं सोचा था, सोच आती ही नहीं थी कि ज़िया होते हैं, वाह, वाह, सोच आती ही नहीं थी कि ज़िया होते हैं। मैंने एक उम्र उसी शख्स को ढूंढा साहिब, मैंने एक उम्र उसी शख्स को ढूंढा साहिब, वो जो कहता था कि जख्मों के निशान होते हैं, वो जो वाह, कहता था कि जख्मों के निशान होते हैं, वाह, जो वाह, कहता था कि जख्मों के निशान होते हैं। दो तीन अशार और के, यार इस चीज का बाजार नहीं होगा क्या, यार इस चीज का बाजार नहीं होगा क्या, ख्वाब का कोई खरीदार नहीं होगा क्या, वाह, यार इस चीज का बाजार नहीं होगा क्या, ख्वाब का कोई खरीदार नहीं होगा क्या। हाथ का लम्स हरारत तो नहीं दे पाया, हाथ का लम्स हरारत तो नहीं दे पाया, इसका मतलब है उसे प्यार नहीं होगा क्या, वाह, इसका मतलब है उसे प्यार नहीं होगा क्या। मैंने दरिया के किनारों को मिलाना चाहा, मैंने दरिया के किनारों को मिलाना चाहा, मेरी मेहनत से तो इनकार नहीं होगा क्या, वाह। मेरी मेहनत से तो इनकार नहीं होगा क्या। बस ये जो मेरे सामने है इस वक्त कुछ थोड़े थोड़े। एक और गजल अगर नहीं, अगर का नहीं, अब तो आपने सुनाना, अगर का तो कोई है ही नहीं सवाल। मेरी दुआ में असर होता तो मैं रोता क्या, मेरी दुआ में असर होता तो मैं रोता क्या, कि तेरे पहलू में सर होता तो मैं रोता क्या। न जाने कौन से रस्तों से जिंदगी गुजरी, न जाने कौन से रस्तों से जिंदगी गुजरी, तेरी गली से गुजर होता तो मैं रोता क्या, तेरी गली से गुजर होता तो मैं रोता क्या। मेरे तो जिस्म का हिस्सा रही हैं दीवारें, मेरे तो जिस्म का हिस्सा रही हैं दीवारें, अगर कहीं कोई दर होता तो मैं रोता क्या, अगर कहीं कोई दर होता तो मैं रोता क्या। कहाँ मैं हिज्र को चुपचाप काट सकता था, कहाँ मैं हिज्र को चुपचाप काट सकता था, मेरा जो इतना जिगर होता तो मैं रोता क्या, मेरा जो इतना जिगर होता तो मैं रोता क्या। जिसे भी गौर से देखा हमें पराया लगा, जिसे भी गौर से देखा हमें पराया लगा, मेरा कोई भी अगर होता तो मैं रोता क्या,
मेरा कोई भी अगर होता तो मैं रोता क्या। हम जो पकड़े भी तो क्या हाथ में आ जाएंगे। हम जो पकड़े भी तो क्या हाथ में आ जाएंगे। ख्वाब जुगनू की तरह रात में आ जाएंगे। हम जो पकड़े भी तो क्या हाथ में आ जाएंगे। ख्वाब जुगनू की तरह रात में आ जाएंगे। हमसे दरवेश रहें गोशा नशी बेहतर है। हमसे दरवेश रहें गोशा नशी बेहतर है। खुद से निकले तो तेरी जात में आ जाएंगे। खुद से निकले तो तेरी जात में आ जाएंगे। तू मुझे वक्त पे परवाज का मौका दे दे। शेर देखिएगा, तू मुझे वक्त पे परवाज का मौका दे दे। पर तो चूंटी के भी बरसात में आ जाएंगे। पर तो चूंटी के भी बरसात में आ जाएंगे। दो शेर और मुलाहिजा कीजिए। एक ही वक्त में बंदा भी खुदा भी मैं था। एक ही वक्त में बंदा भी खुदा भी मैं था। सो दिया भी मैं, मेरे दोस्त हवा भी मैं था। एक ही वक्त में बंदा भी खुदा भी मैं था। सो दिया भी मैं, मेरे दोस्त हवा भी मैं था। मेरे हाथों की लकीरें तो बहुत छोटी थी। मेरे हाथों की लकीरें तो बहुत छोटी थी। और सितम ये कि घराने का बड़ा भी मैं था। वाह वाह वाह। सितम ये कि घराने का बड़ा भी मैं था। एक गजल और के बात पेचीदा लहजा सादा है। बात पेचीदा लहजा सादा है। ये मेरी उम्र का तकाजा है। ये मेरी उम्र का तकाजा है। अब अगर मैं नहीं तो कौन है वो। अब अगर मैं नहीं तो कौन है वो। अब तुम्हें चैन किससे मिलता है। अब तुम्हें चैन किससे मिलता है। हाय शिद्दत से चाहने वाले, हाय शिद्दत से चाहने वाले, तू मेरी उम्र से भी आधा है। तू मेरी उम्र से भी आधा है। मैं तो जलता हूँ रोशनी के लिए। मैं तो जलता हूँ रोशनी के लिए। तू मेरी रोशनी से जलता है। मैं तो जलता हूँ रोशनी के लिए। तू मेरी रोशनी से जलता है। उसने यूं हौसला दिया साहेब, उसने यूं हौसला दिया साहेब। हाथ पकड़ा कहा किनारा है। हाथ पकड़ा कहा किनारा है। एक और गजल के कुछ अशार, अगर आप बोर ना हो गई हो तो। मैंने तो आपको कहा है कि अब मैंने कुछ सवाल करना ही नहीं है, क्योंकि आपके जवाबात इतने लाजवाब हैं और जो भी अशार की सूरत में आ रहे हैं तो वो मेरे सारे सवालों को कवर कर रहे हैं। चले फिर एक गजल से कुछ अशार और के। दिल तमाशा है, तमाशा गर नहीं है यार जी। दिल तमाशा है, तमाशा गर नहीं है यार जी। सो जुबां भी चुप रहे बेहतर नहीं है यार जी। सो जुबां भी चुप रहे बेहतर नहीं है यार जी। एक मरकज आप हैं जिसका बने हम दायरा। एक मरकज आप हैं जिसका बने हम दायरा। अपना कोई दूसरा महवर नहीं है यार जी। अपना कोई दूसरा महवर नहीं है यार जी। रास्ते बेसमत हैं सो मंजिलों की फिक्र कर। रास्ते बेसमत हैं सो मंजिलों की फिक्र कर। कारवां का कोई भी रहबर नहीं है यार जी। कारवां का कोई भी रहबर नहीं है यार जी। दस्तकों के खौफ तक तो बात आएगी नहीं। दस्तकों के खौफ तक तो बात आएगी नहीं। हम हैं वो दीवार जिसका दर नहीं है यार जी। हम हैं वो दीवार जिसका दर नहीं है यार जी। दो शेर और। बिल्कुल। ये कब ये चाहा था बने जहर हवाला फिर से। कब ये चाहा था बने जहर हवाला फिर से। दे गया वक्त मेरे हाथ प्याला फिर से।
کب یہ چاہا تھا بنے زہر حوالہ پھر سے، دے گیا وقت میرے ہاتھ پیالہ پھر سے، کل مجھے یاد ہے بستر پہ کھلونے رکھ کر، کل مجھے یاد ہے بستر پہ کھلونے رکھ کر، ہر کھلونے میں سے بچپن کو نکالا پھر سے، ہر کھلونے میں سے بچپن کو نکالا پھر سے۔ 3 اشعار اور۔ کون کہتا ہے سب خزانے دو، کون کہتا ہے سب خزانے دو، چند سکے مجھے کمانے دو، کون کہتا ہے سب خزانے دو، چند سکے مجھے کمانے دو، میں کسی اور راستے پر تھا، میں کسی اور راستے پر تھا، نقشے پا ٹھیک سے مٹانے دو، نقشے پا ٹھیک سے مٹانے دو، پھر کہانی یہ خود سنائے گا، پھر کہانی یہ خود سنائے گا، مجھ کو پتھر میں دل بنانے دو، مجھ کو پتھر میں دل بنانے دو۔ بہت شکریہ۔ ایک غزل۔ بالکل۔ آساں ہے مجھے پڑھنا، دشوار کہاں ہوں میں، آساں ہے مجھے پڑھنا، دشوار کہاں ہوں میں، تم بات کرو مجھ سے، دیوار کہاں ہوں میں، تم بات کرو مجھ سے، دیوار کہاں ہوں میں، ایسا تو نہیں لگتا میں ریل پکڑ پاؤں، ایسا تو نہیں لگتا میں ریل پکڑ پاؤں، ایک بیگ بنانا ہے تیار کہاں ہوں میں، ایک بیگ بنانا ہے تیار کہاں ہوں میں، بس ایک عبارت ہے پڑھ لو تو چلے جانا، بس ایک عبارت ہے پڑھ لو تو چلے جانا، جو روز پڑھا جاؤں اخبار کہاں ہوں میں، جو روز پڑھا جاؤں اخبار کہاں ہوں میں، تفریق میں ہوں صاحب یہ کیسی اذیت ہے، تفریق میں ہوں صاحب یہ کیسی اذیت ہے، کس در پہ پڑا ہوں میں، درکار کہاں ہوں میں، کس در پہ پڑا ہوں میں، درکار کہاں ہوں میں۔ 2 شعر اور ملاحظہ کیجئے گا۔ ارشاد۔ آ ادھر دیکھ جو گارے سے بنا ہے کیا ہے، آ ادھر دیکھ جو گارے سے بنا ہے کیا ہے، آزمائش ہے محبت ہے سزا ہے کیا ہے، آزمائش ہے محبت ہے سزا ہے کیا ہے، خون کا رنگ نہیں ذائقہ پانی کا نہیں، خون کا رنگ نہیں ذائقہ پانی کا نہیں، یہ جو آنکھوں سے بہا ہے، یہ جو آنکھوں سے بہا دل سے چھنا ہے کیا ہے، یہ جو آنکھوں سے بہا دل سے چھنا ہے کیا ہے۔ چلیں ایک آپ کو غزل اور کہ چھوڑ دے ضد کہ استخارہ کر، چھوڑ دے ضد کہ استخارہ کر، عشق ناکام ہے دوبارہ کر، چھوڑ دے ضد کہ استخارہ کر، عشق ناکام ہے دوبارہ کر، تجھ کو تو رات کی سہولت ہے، تجھ کو تو رات کی سہولت ہے، ایک دیا خود جلا ستارہ کر، تجھ کو تو رات کی سہولت ہے، ایک دیا خود جلا ستارہ کر، میں بھی زندہ ہوں اس کہانی میں، میں بھی زندہ ہوں اس کہانی میں، تو بھی کردار کو گوارا کر، تو بھی کردار کو گوارا کر۔ بہت شکریہ۔ دیکھ کتنے ہیں دیکھنے والے، دیکھ کتنے ہیں دیکھنے والے، روز اپنی نظر اتارا کر، روز اپنی نظر اتارا کر، وقت اب ان کا بھی نہیں صاحب، وقت اب ان کا بھی نہیں صاحب، جنبشیں لب نہ دے اشارہ کر، جنبشیں لب نہ دے اشارہ کر۔ بہت شکریہ۔ ایک اور غزل جو مجھے بہت پسند ہے، ایک ہی حل شدید وحشت میں، ایک ہی حل
شدید وحشت میں اور سگریٹ مزید وحشت میں اور سگریٹ مزید وحشت میں تھک گئے چیخ چیخ دشت میں ہم تھک گئے چیخ چیخ دشت میں ہم کرتا کیا تھا فرید وحشت میں کرتا کیا تھا فرید وحشت میں کچھ بھروسہ نہیں دیوانے کا کچھ بھروسہ نہیں دیوانے کا کیا کرے کیا بعید وحشت میں کیا کرے کیا بعید وحشت میں تین شعر اور غزل کے ارشاد. اپنی مرضی پہ جہاں رنگ میں ڈھل سکتا تھا اپنی مرضی پہ جہاں رنگ میں ڈھل سکتا تھا میری خواہش پہ تیرا کن نہیں چل سکتا تھا واہ واہ واہ. اپنی مرضی پہ جہاں رنگ میں ڈھل سکتا تھا میری خواہش پہ تیرا کن نہیں چل سکتا تھا مسئلے ختم جدائی پہ نہیں کرنے تھے مسئلے ختم جدائی پہ نہیں کرنے تھے تم نے جلدی کی کوئی حل بھی نکل سکتا تھا تم نے جلدی کی کوئی حل بھی نکل سکتا تھا خودکشی کر گئی اس کھیل میں پتلی ورنہ خودکشی کر گئی اس کھیل میں پتلی ورنہ یہ تماشا تو ابھی اور بھی چل سکتا تھا یہ تماشا تو ابھی اور بھی چل سکتا تھا تین شعر اور خواہشیں بے لباس رہنے دے خواہشیں بے لباس رہنے دے بیچ دریا میں پیاس رہنے دے بیچ دریا میں پیاس رہنے دے کم سے کم زندہ تو رہوں گا میں کم سے کم زندہ تو رہوں گا میں تو مجھے آس پاس رہنے دے تو مجھے آس پاس رہنے دے ہاتھ آنکھوں پہ رکھ نہ آنسو روک ہاتھ آنکھوں پہ رکھ نہ آنسو روک میرے غم کا نکاس رہنے دے میرے غم کا نکاس رہنے دے دو شعر اور ہاں ہم تو مسجد کی کہ مندر کی خبر رکھتے ہیں ہم تو مسجد کی کہ مندر کی خبر رکھتے ہیں وہ فرشتے ہیں جو ہر گھر کی خبر رکھتے ہیں وہ فرشتے ہیں بہت شکریہ ہم تو مسجد کی کہ مندر کی خبر رکھتے ہیں وہ فرشتے ہیں جو ہر گھر کی خبر رکھتے ہیں ہم سے پوچھو تو صحیح یار کہانی کیا ہے ہم سے پوچھو تو صحیح یار کہانی کیا ہے وہ کہ دریا ہیں سمندر کی خبر رکھتے ہیں وہ کہ دریا ہیں سمندر کی خبر رکھتے ہیں لاؤ کاندھوں پہ آسمان رکھ دو لاؤ کاندھوں پہ آسمان رکھ دو مجھ پہ کوئی بھی امتحان رکھ دو لاؤ کاندھوں پہ آسمان رکھ دو مجھ پہ کوئی بھی امتحان رکھ دو کون کہتا ہے ہجر کا قصہ کون کہتا ہے ہجر کا قصہ وصل کے عین درمیان رکھ دو کون کہتا ہے ہجر کا قصہ وصل کے عین درمیان رکھ دو میرے خوابوں کی کرچیاں چھوڑو میرے خوابوں کی کرچیاں چھوڑو آئینہ سامنے وہاں رکھ دو آئینہ سامنے وہاں رکھ دو خواب میں بھی فرار ممکن ہے خواب میں بھی فرار ممکن ہے میرے بستر پہ بیڑیاں رکھ دو میرے خواب میں بھی فرار ممکن ہے میرے بستر پہ بیڑیاں رکھ دو ایک کافی پرانی غزل میں نے میرا نہیں خیال کسی مشاعرے میں پڑھی ہے ابھی سامنے آ گئی تو چلیں